अस्सलाम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, तहरीक अदम एतमाद जैसे ही कल जमा हुई तो आज सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला शुरू हो चुका है। वज़ीर आज़म इमरान खान आज इस्लामाबाद से निकले, कराची गए, जहां पे MQM के मरकज़ बहादुराबाद में उन्होंने MQM के रहनुमाओं से मुलाकात की। उसके बाद गवर्नर सिंध के पास गवर्नर हाउस के अंदर एक ज़ोरदार तकरीर की, जिसके बाद वो लाहौर चले गए और अब लाहौर में भी उनकी मुख्तलिफ मुलाकातें होंगी। इसके साथ साथ जहांगीर तरीन ग्रुप की भी अहम मुलाकात, रहनुमा चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकात हुई और इसके साथ साथ चौधरी शुजात हुसैन की मुलाकात हुई। आज वो आसिफ अली जरदारी साहब के पास पहुंचे। तवील मुलाकातें हो रही हैं, तवील गठजोड़ बन रहे हैं, लेकिन जो सबसे अहम मुलाकात थी वो आज वज़ीर आज़म इमरान खान की मुलाकात थी, जहां पे वो कराची में MQM के मरकज़ पहुंचे और पहली दफ़ा वज़ारत उज़्मा संभालने के बाद वो MQM के मरकज़ में पहुंचे। इस वक्त MQM के सीनियर रहनुमा और वफाकी वज़ीर अमीन उल हक साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। मुस्लिम ख़ाफ से तारिक बशीर चीमा साहब दो हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों इत्तेहादी इस वक्त फ़ोन लाइन पर हमारे साथ हैं। अमीन उल हक साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, वज़ीर आज़म की एक आम मुलाकात, वो आए, एक अच्छा जेस्चर दिखाया इत्तेहादी होने के नाते, पहली दफ़ा वज़ारत उज़्मा संभालने के बाद वो आपके पास आए। सर, अंदर की खबर क्या है, क्या क्या बात हुई, क्या मांगा, क्या दिया आप लोगों ने? मंसूर, ये खुशाइन बात थी कि बिलाखिर 3.5 साल बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब MQM के मरकज़ बहादुराबाद तशरीफ लाए। और ये 1988 से मैं देखता चला आ रहा हूँ, बल्कि कि मियाँ नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली जरदारी और तमाम जो भी मुंतखब वज़ीर आज़म होते रहे हैं वो MQM के मरकज़ आते रहे हैं। ये एक नॉर्मल सी बात थी। हमारे पास उनकी आमद, हमने बावकार तरीके से उनको रिसीव किया। अच्छी बात ये थी कि उनके टॉप लीडरशिप शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, गवर्नर सिंध, तमाम लोग मौजूद थे। जो गुफ्तगू, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि 2-3 चीजें थी बड़ी इंपॉर्टेंट। हमने कोई वजीर, मुशीर या गवर्नरशिप की बिल्कुल बात नहीं की। हमारी जो गुफ्तगू का हुई है वो समझता हूँ कि अर्बन डेवलपमेंट पैकेज के हवाले से हुई है, और अर्बन डेवलपमेंट पैकेज के साथ साथ हमने जो उनसे गुफ्तगू की है वो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को डिवॉल्व करने के हवाले से बात हुई है। और लोकल डेवलपमेंट गवर्नमेंट को डिवॉल्व करने के हवाले से मैं समझता हूँ कि पीछे और MQM ऑलमोस्ट एक ही पेज पर है, क्योंकि उनकी भी ख्वाहिश है। आपको पता है कि 148 के जो हमने सुप्रीम कोर्ट में जो पिटिशन दाखिल की थी और जिस पर डिसीजन आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसमें वो असद उमर साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब भी उसमें पिटिशनर थे। तो यस, मैं समझता हूँ कि दोनों फरीक इस बात पे मुत्तफिक थे कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम में मेयर के इख्तियारात और नीचे लेवल पे इख्तियारात को डिवॉल्व होनी चाहिए। और मेरा ख्याल है बहुत अच्छा हमने इज्जत दी, एहतराम दिया। लेकिन अमीन साहब, ये भी रिपोर्ट हुआ है कि आप लोगों के जो ऐसे कारकुन जो लापता हैं उनकी बाजियाबी के लिए भी मुतालबा किया गया है, और आप लोगों के जो दफातर जो बंद किए गए हैं उन्हें खुलवाने का मुतालबा भी किया गया है। मेरा ख्याल है कि मंसूर, जब मीटिंगें होती रही है माजी में भी, तो हमेशा हमने उनके सामने ये बात रखते चले आए। MQM के मैं समझता हूँ कि तकरीबन 200 कारकुनान आज से 3.5 साल पहले लापता थे। अब उनकी तादाद कम होते होते 100 हो गई, लेकिन ये एक बहुत बड़ी तादाद है। और हमने हमेशा, मैं समझता हूँ ये हर सियासी पार्टी का, बल्कि हर इंफरादी शख्स का भी कानूनी जमहूरी हक है कि अगर उसे गिरफ्तार किया जाता है तो उसे कम से कम किसी भी अदालत में पेश किया जाए। MQM का मौक़िफ़ हमेशा वाज़ेह रहा है। इसका भी यकीनन मेरा ख्याल है कि बिल्कुल जिक्र हुआ है, हमने ये बात उठाई उनके सामने कि ये बिल्कुल होना चाहिए। और जहाँ तक दफातर का मामला है तो मेरा ख्याल है कि दफातर के सिलसिले में हमने बिल्कुल हमारा वादा दो टोक मौक़िफ़ है कि वो तमाम दफातर जिनके कागजात MQM के पास मौजूद है उनको देना चाहिए। तो ये बिल्कुल अपनी जगह पे चल रहा है। ये बिल्कुल तो इस पे अमीन साहब, वज़ीर आज़म का क्या जवाब था? इसके ऊपर मेरा ख्याल है कि उनका भी मौक़िफ़ वाज़ेह था कि यस, तमाम सियासी पार्टी को उसमें काम करने की आज़ादी होनी चाहिए। अगर इसी शहर कराची के अंदर या लाहौर के अंदर अगर जमात इस्लामी, पीपल्स पार्टी, PTI, PMLN, PML क्यों अपने दफातर कायम कर सकते, तो वाई नॉट MQM पाकिस्तान। तो मैं समझता हूँ कि ये आईनी कानूनी जमहूरी हक है जो MQM इस्तेमाल कर रही है। और हर फोरम से, सिर्फ ये नहीं कि आज हमने इस फोरम को उठाया, बल्कि अगर मुख्तदर हल्कों से भी हमारी मुलाकात होती है तो हम उनके सामने भी ये मसले उठाते चले आए हैं कि यस, हर सूरत में MQM के दफातर MQM को दिए जाए, कानूनी दफातर MQM को दिए जाए, और साथ साथ वो जो साथी लापता है वो हर सूरत में उनको रहा किया जाए, उनके घर वालों के हैंड ओवर। अमीन साहब, आपने मुख्तदर हल्कों का जिक्र किया कि उनसे भी मुलाकातें होती हैं। ये जो कुछ भी आजकल हो रहा है सियासत के मैदान में, इस सिलसिले में मुख्तदर हल्कों से कोई मुलाकात हुई?
देखिए, सियासी मामला सियासी तरीके से हल करने के एमकेएम आदि एमकेएम एक जमहूरियत पसंद सियासी जमात है। ये जमहूरी असूलों के मुताबिक अपने आईनी कानूनी और जमहूरी जद्दोजहद कर रही है। हमारी क्या ख्वाहिश होती है कि सियासी मामला सियासी लोगों से हल किया जाए। इस सिलसिले में हमारी न किसी से माजी में कोई मुलाकातें रही है, ना कोई बात हुई है और ना आज कोई बात। अच्छा, ये भी बताइएगा कि आमिर खान साहब जो आपकी पार्टी के सरबराह हैं, उन्होंने बाद में जब मीडिया से बात की तो उन्होंने एक जुमला बीच में कहा कि जी वजीर आजम ठीक है हमारे पास आए थे लेकिन हमारी ऑप्शंस ओपन हैं। इससे क्या मुराद है कि हमारी ऑप्शंस ओपन हैं? मंसूर आमिर खान साहब हमारी पार्टी के सीनियर डिप्टी कन्वीनर है, कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं। और बिल्कुल असल में मैं थोड़ी सी और अर्ज कर देता हूँ। आज की जो मुलाकात हुई है इसके अंदर ना हुकूमत की तरफ से अदमात और ना हमारी तरफ से अदम एतमाद के हवाले से, यानी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं हुई है। ठीक है ना। कीपिंग इन द माइंड मंसूर के यस एमकेएम हुकूमत के इत्तेहादी हैं, आज तक उनके साथ इत्तेहादी हैं, कोलिजियस पार्टनर और सबसे बड़ी कोलिजियस पार्टनर। लेकिन कीपिंग इन द माइंड की एमकेएम एक अलग सियासी पार्टी है, उसकी अलग सोच, अलग मंशूर और अलग नजरिया भी है। तो हमने ये बात बिल्कुल उनके सामने रखी भी और हमने वादा तौर पे कहा भी यार मौके पे कि हम इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से मुस्तकबिल करीब में जो भी फैसला होगा अपने अवाम, अपने सपोर्टर, अपने वोटर और शहरी सिंध के मफाद को देखकर फैसला करेंगे। अच्छा, और अमीर साहब ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी जरदारी साहब की भी कॉल आई थी, वो भी मिलना चाह रहे हैं आप लोगों से? मेरा ख्याल है चूंकि ये खबर तमाम चैनल पे लीक हो चुकी है तो मेरा ख्याल है कि यस, मैं बिल्कुल ये बात कहता हूँ कि यस एमकेएम के वक्त की कल गालिबन आसिफ अली जरदारी साहब से भी मुलाकात होगी। और फिर मंसूर माजी में भी आपने देखा है कि आज से 10 दिन पहले या 15 दिन पहले जो एमकेएम का वक्त इस्लामाबाद भी गया था, लाहौर गया था। जब हम लाहौर गए थे हमने क्या किया, जब हम इस्लामाबाद गए तो हमने क्या किया, हमने फजल रहमान साहब से हमारे वक्त ने मुलाकात की थी, साथ साथ सदर ममलिकत से भी मुलाकात की थी। और जब वो लाहौर गया तो लाहौर में चौधरी शहजाद साहब की भी इयादत की थी और शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात की थी। तो हमारे तो ऑप्शन खुले हुए। हम एक सियासी पार्टी होने के नाते तमाम सियासी पार्टियों से रास्ते में है और तमाम सियासी पार्टियों की सोच के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। ठीक है, और एक आखिरी बस सवाल अमीनुल हक साहब, ये बताइएगा कि एक वजारत सुनने में आया था कि एमक्यूएम एक वजारत भी चाहती रही है और बड़ी देर से चाह रही थी, उसके ऊपर कोई पेशरफ्त, वो डिमांड अभी भी आप लोगों की मौजूद है? मंसूर, मैं ज्यादा तौर पर आपको बता दूं कि आज से 4 महीने पहले या गालिबन 5 महीने पहले एमक्यूएम को एक वजारत ऑफर की गई थी। ताम एमकेएम ने शुक्रिया के साथ वो मादरत कर ली थी। एमकेएम आज भी किसी मीटिंग में ना ही किसी वजारत की, ना मुशीर की, ना गवर्नरशिप की बात की है। हाँ, एमकेएम हमेशा अपने अर्बन डेवलपमेंट पैकेज की बात करती है, अपने वोटर, सपोर्टर और कारकुनान के मफादात की बात करती है, अपने शहर के मफादात की बात करती है। मेरा ख्याल है कि हमारा बुनियादी जमहूरी हक है। बहुत बहुत शुक्रिया अमीनुल हक का। नाज़रीन, अमीनुल हक साहब की गुफ्तगू सुनी। हुकूमत के एक इत्तेहादी, क्या डिमांड्स हैं, क्या नहीं हैं, कितनी वजारतें मांगी हैं या नहीं मांगी हैं, हुकूमत के साथ मामला कहाँ तक पहुँचे हुए हैं, ये आपने जाना। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हुकूमत के एक और इत्तेहादी भी हमारे साथ मौजूद होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी आपसे कुछ देर के बाद हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सियासी जोड़ तोड़ के हवाले से बात कर रहे हैं। बड़ा आज इवेंटफुल दिन था। मैं अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मलिका बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद है। मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नाज बलोच साहब और मुस्लिम लीग काफ से तारिक बशीर चीमा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मलिका बुखारी साहब, आज इमरान खान साहब ने गवर्नर हाउस के अंदर एक तकरीर की, बड़ी धुआंधार किस्म की तकरीर थी, बड़ा उन्होंने सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। एक झलक जरा जल्दी से देख लेते हैं। उन्होंने आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में क्या क्या कुछ कहा है। देन आई विल टेक द कमेंट फ्रॉम यू। नाज़रीन, जरा सुनिएगा क्या फरमाया आज वजीर आजम ने। पहला मेरा टारगेट होगा जो मेरी बंदूक की नशिस्त पे बड़ी देर से उसके ऊपर आया हुआ, वो है आसिफ अली जरदारी। दूसरी तरफ आपने देखा होगा मकसूद चपड़ासी वाला, शोबाज जूते पॉलिश करने वाला, वो इसके साथ मिल गया है। मकसूद चपड़ासी वाला, तुम्हारा टाइम भी आ गया है। डीजल, इसको मौलाना कहना गुनाह है। फजलू, मिस्टर डीजल, तुम भी तैयार हो जाओ। ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी। मलिका बुखारी साहब, और वजीर आजम लग रहा था गुस्से में है, कुछ फ्रस्ट्रेटेड भी लग रहे थे। ये जो भी नेम कॉलिंग थी तमाम लीडरों के लिए, इसकी जरूरत क्या थी? आई मीन, आप लोगों के खिलाफ अगर नो कॉन्फिडेंस है, इसमें ऑपोजिशन को बुरा भला कहने से क्या होगा? उससे कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। इस तरह लग रहा था जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नहीं बल्कि ऑपोजिशन लीडर इमरान खान जो है वो किसी मजमे से तकरीर कर रहे थे। इतना गुस्सा क्यों है?
جی تھینک یو منصور. دیکھیے منصور، پہلی بات تو ہے کہ غصے کی کوئی بات نہیں تھی. وزیر اعظم اپنی تقریر کے اندر اپوزیشن کے رہنماؤں کو آئینہ دکھا رہے تھے. ان کو بتا رہے تھے کہ 30 سال سے آپ نے کرپشن کی، مس گورننس کی، اقربا پروری کی سیاست کی ہے. 30 سال ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگائے ہیں، ان کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچایا. 30 سال پاکستان کے عوام کے پیسوں کے ضامن ہوتے ہوئے چوری کی ہے. تو ان کو بتا رہے تھے کہ جو آپ نے وار کیا ہے اس کا سیاسی طور پر مقابلہ کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ سیاست کیسے ہوتی ہے. اور جب آپ اس نو کانفیڈنس کے موشن کے اندر کامیاب نہیں ہوں گے تو احتساب کے عمل کو اور زور سے آگے بڑھائیں گے. پاکستان کی عوام کے سامنے اس بیانیے کو اور زور سے لے کے آئیں گے. اور یہ نہیں ہوگا کہ جنہوں نے پاکستان کی عوام کے پیسے کو چوری کیا ہے وہ نو کانفیڈنس موشن کے پیچھے چھپ کر احتساب کے سارے کیسز کو ختم کر لیں. ہم احتساب کے بیانیے کو آگے بڑھائیں گے. تو آئینہ دکھانا تو ہمارا سیاسی حق ہے. لیکن ملکہ صاحبہ جو الفاظ استعمال کیے گئے کیا اسے آئینہ دکھانا کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ نیم کالنگ تو دوسری سائڈ سے بھی ہو سکتی ہے. کیا فائدہ ہوگا اسی پالیٹکس کا پھر؟ نہیں دیکھیے منصور، ٹھیک بات ہے کہ سیاست کے اندر الفاظ کا چناؤ جو ہے اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن دوسری طرف سے جو گفتگو ہو رہی ہے اس کا اسی طریقے سے جواب دیا جائے گا نا. مریم نواز کی گفتگو دیکھیے، پہلے دن سے وزیر اعظم کو کن القابات سے پکارتی ہیں. بلاول بھٹو زرداری کیا کہتے ہیں، ان کی پارٹی کے ممبران کیا کہتے ہیں، ان کی اہلیہ کے اوپر تضحیک آمیز گفتگو کرتے ہیں. ہر قسم کی باتیں ہوئی. جب سیاست کے اندر گلوز آف ہو ہی گئے ہیں، جب سب نے اس قسم کی باتیں کرنی ہے تو ہم بھی جس قسم کی باتیں وہ کر رہے ہیں، جن القابات سے پکار رہے ہیں، اس کا اسی زبان کے اندر جواب دیں گے. وہ احترام سے بات کریں گے تو احترام سے جواب ملے گا. اگر جو زبان وہ استعمال کر رہے ہیں وہ کریں گے تو اس کا جواب اسی طرح. ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، مطلب کہ امام علی کا کال بھی ہے نا کہ جس طریقے سے بات کی جائے اس طریقے سے جواب دیا جائے، تو ہم اسی کو آگے بڑھا رہے ہیں. ٹھیک. ڈاکٹر مصدق ملک صاحب، سر یہ جو کچھ بھی آج ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس میں علیم خان صاحب کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ بھی اب لندن پہنچ گئے ہیں اور اپنے آپ کو وزارت اعلیٰ کے ایک امیدوار کے طور پہ وہ سامنے لے کر آ رہے ہیں. جو تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں، کیا مسلم لیگ نون کو علیم خان صاحب یا جہانگیر ترین صاحب کے گروپ کا کوئی بندہ ایز سی ایم کینڈیڈیٹ پنجاب ایکسیپٹیبل ہوگا؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں یہ جواب دینا چاہوں گا کہ یہ جو طرز گفتگو ہے یہ نعوذ باللہ کیا امام علی کا طرز گفتگو ہے؟ کچھ تھوڑا خیال تو کریں کہ کن لوگوں سے کن لوگوں کو آپ ملا رہی ہیں. یعنی کون سا قول ہے آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام زندگی سامنے رکھ لیں، ان کے صحابہ کرام کی زندگی سامنے رکھ لیں، امام علی کا نام آپ نے لیا جن کے اوپر اگر کسی نے تھوک دیا تو گردن کاٹتے ہوئے تلوار انہوں نے نیچے رکھ دی تھی. یہ کہاں کی تہذیب، یہ کون سے امام علی، یہ کون سا اسلام، یہ کون سی مدینے کی ریاست آپ لے کے چلے ہیں کہ آپ لوگوں کو، کسی کو گیدڑ، کسی کو چور، کسی کو کچھ، کسی کو کچھ، یہ کیا آپ کون سے اسلام میں آپ نے کہا ہے کہ کسی کا نام فضل الرحمان ہے تو وہ فضلو ڈیزل؟ یہ زبان ہے. اور یہ وزیر اعظم ملک کا سربراہ، آپ نے کسی ملک کے سربراہ کو یہ زبان استعمال کرتے سنا ہے؟ اور وہ بھی اس وقت جب وہ سربراہ ہے. کنٹینر پہ آپ نے کی، ہم نے جانا کہ شاید غصے میں ہیں، شاید اپوزیشن کے ممبر ہیں، سلیکٹ ہی ہو کر آئیں گے، مگر پرائم منسٹر ہاؤس جائیں گے تو کچھ تہذیب آ جائے گی. مگر وہ کنٹینر ہی لے کے پرائم منسٹر ہاؤس چلے گئے کنٹینر سے اترنے کے بجائے. تو یہ کیا زبان ہے بھائی؟ آپ آئیں ذرا بات کریں، اپنی کارکردگی پہ بات کریں، ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ بات کریں. یہ کیا گفتگو ہے جو آپ فرما رہے ہیں؟ ملکہ صاحبہ، اور اس گفتگو سے آپ کو اگر کوئی سہارا ملتا ہے تو آپ لے لیجئے. آپ ملک بھی برباد کر رہے ہیں. آپ نام لے لے کے کسی کو کہہ رہے ہیں میں گرا دوں گا، کسی کو کہتے ہیں میں دفن کر دوں گا. میں ملکہ صاحبہ میرا اس میں کامنٹ ساتھ ذرا وہ بھی سن لیجئے. کل میں مولانا فضل الرحمان، آصف علی زرداری اور شہباز شریف جو پریس کانفرنس کر رہے تھے تو میں نے ایکچولی مولانا فضل الرحمان کی ایک بات نوٹ کی اور میں وہ شیئر کرنا چاہوں گا آپ کے ساتھ کہ وہ عمران خان صاحب کے اوپر جب تنقید بھی کر رہے تھے تو آپ کا لفظ استعمال کر کے ان کے اوپر تنقید کر رہے تھے کہ آپ نے یہ کر دیا، آپ کی گورننس ایسی ہے، آپ نے ملک کو یہاں تک پہنچا دیا. مطلب وہ تنقید بھی جو ہے وہ آپ کا لفظ استعمال کر کے کر رہے تھے. آپ بھی تنقید 100 دفعہ کریں، لیکن اس کے لیے کیا یہ کہنا، یہ جملہ کیا درست کہ جی میں نے پیٹرول اور مولانا فضل الرحمان کی قیمت میں 10 روپے کمی کر دی، مطلب is that justified؟ دیکھیں منصور، بات یہ ہے نا کہ آپ فضل الرحمان صاحب کی ایک سپیچ کو سن رہے ہیں. آپ نے یہ نہیں سنا کہ کس قسم کی
غلیظ قسم کے الزامات ان کی پارٹی کے ممبران وزیر اعظم عمران خان کے اوپر لگاتے ہیں. جب وہ آپ کر کے بات کر رہے ہیں اس کے ساتھ آگے کیا بول رہے ہیں, کیا بتا رہے ہیں کہ ان کی زبان کو کس چیز سے مشابہت دے رہے ہیں. آپ یہ نہیں جانتے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما کس طرح وزیر اعظم کی اہلیہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. مریم نواز کس طرح ایک گھریلو خاتون کے بارے میں کہتی ہیں کہ جادو ٹونے سے منسلک ہے. یہ سیاستدان اس قسم کے پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے اور فضل الرحمان کے گروپ کے اندر یہ بڑی حیا اور رسپیکٹ کے پیچھے چھپ رہے ہیں. لیکن جس قسم کی زبان انہوں نے پچھلے 3.5 سال میں ہمارے بارے میں استعمال کی ہے, جس قسم کے الزامات لگائے ہیں, جس قسم کی تضحیک آمیز رویہ رکھا ہے, اس کے اوپر نظر ثانی کریں. یہ ایک دن کے اندر ہم ان کے بارے میں ایسی باتیں نہیں کر رہے. انہوں نے گندی زبان استعمال کی ہے, انہوں نے پارلیمان میں گندے الزامات لگائے ہیں, انہوں نے کسی جھوٹی کتاب کا حوالہ دیا ہے, انہوں نے اس سیاست کے اندر غلاظت کو انٹروڈیوس کیا ہے. تو جب کر ہی دیا ہے تو ہم بھی ان کو انہی کی زبان میں جواب دیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے بارے میں گندی باتیں کریں, ہمارے بارے میں تضحیک آمیز رویہ اختیار کریں اور ہم کہیں کہ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ہم آپ کے بڑے تابع دار ہیں, آپ جو کہیں, آپ ایک تھپڑ مارے ہم گال آگے کر دیں, ہم بھی. ناز بلوچ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. جس زبان میں آپ ان سے بات کریں گے. اوکے, ناز بلوچ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. ناز بلوچ صاحبہ, آج آصف علی زرداری صاحب. ایک سیکنڈ اگر آپ دیجئے. جی ڈاکٹر صاحب پلیز گو ہیڈ. جی دعویٰ کیا ہے؟ دعویٰ اب یہ ہے کہ ہم غلیظ ہوں گے, یہ ہے دعویٰ. اس غلاظت میں ہم تو نہیں ہوں گے. آپ جو مرضی الفاظ مصدق ملک صاحب, آپ ایسی باتیں نہیں. مصدق ملک صاحب, آپ قابل احترام ہیں, آپ نے کبھی ایسی باتیں نہیں کی, لیکن آپ کی پارٹی کے ممبران کرتے ہیں. مجھے بات کر لینے دیجئے, غصہ مت کیجئے, تحمل سے بات سنیے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ملک کی معیشت کو ڈبو ڈالا ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے غریب آدمی کی کمر توڑ دی. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ غریب آدمی اگر ماں باپ کی دوا لے آئے تو بچے اسکول نہیں بھیج سکتا. اگر بچے اسکول بھیج دے تو بجلی کا بل نہیں دے پاتا. اگر بجلی کا بل دے دے تو 3 وقت کا 2 وقت کا کھانا نہیں کھلا پاتا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ملک کی خارجہ پالیسی برباد کر دی. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر ملک آپ کا دشمن ہے. امریکہ آپ کا دشمن, یورپ آپ کا دشمن, نیٹو آپ کا دشمن. سعودی عربیہ کے متعلق جو وزیر خارجہ نے تقریر فرمائی تھی, ذرا اس کا کلپ چلائیں. اور جو وزیر اعظم کہتے رہے کہ فرنٹ کمپنیاں چین نے کھولی ہوئی تھی اور چین کا جو سی پیک کا ہے وہ سوائے کک بیکس کے اور منی لانڈرنگ کے اور کچھ نہیں, ذرا وہ کلپ چلائیں. اور جو وزیر اعظم نے قطر کے متعلق کہا وہ کلپ چلائیں. اور جو وزیر اس وقت کابینہ کے آ کے ٹیلی ویژن پہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے ہاں دھماکے ہوں گے تو ایران کو فائدہ ہوگا, ذرا وہ کلپ چلائیں. ایران آپ کا دشمن, افغانستان سے آپ کا جھگڑا, وہاں سے فونیں آ رہی ہیں. امریکہ آپ کا دشمن, یورپ آپ کا دشمن, نیٹو آپ کا دشمن, چین جو ہے وہ فرنٹ رننگ کرتا ہے. تو آپ مجھے بتائیے, یہ نئی روسی ٹوپی جو آپ لے کر آئے ہیں, ایک نیا, جس نے 20 دن پہلے 2 مہینے پہلے S-400 شیلڈز دی ہیں انڈیا کو. ڈاکٹر صاحب مجھے ایک منٹ اجازت دیجیے گا. ڈاکٹر صاحب مجھے ذرا ایک منٹ اجازت دیجیے گا. اس وقت مسلم کاف کے رہنما طارق بشیر چیمہ صاحب بھی اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. ذرا میں ان کو بھی شامل گفتگو کروں. طارق بشیر چیمہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. طارق صاحب ذرا یہ بتائیے کہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں, تھوڑا سا اس کے بارے میں ذرا ہمیں اپڈیٹ تو دیجیے گا. کل آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان سے, اور اس کے بعد آج آصف علی زرداری صاحب سے. ہمیں جو آخری سگنل ملا تھا وہ تو یہ تھا کہ جی مونس صلاحی صاحب نے کپتان کو کہا تھا کہ جی آپ نے گھبرانا نہیں ہے, بالکل اپنی ٹیم کو کہہ دیں گھبرانا نہیں ہے. تو سر اب یہ ملاقاتیں کیوں ہو رہی ہیں؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ اگر کسی کو یہ کہا جائے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے تو یہ تو بری بات تو نہیں ہے. ہم تو ان کو ٹائملی انڈیکیٹ کر رہے تھے کہ آپ اپنے رینکس کا پیرا دیں. آپ اپنے, آج بھی میری کل کے پرسوں ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم صاحب سے, میں نے اس میں ان کو گزارش کی ہے کہ آپ اتحادیوں کی فکر نہ کریں. آج کے دن تک 3.5 سال میں اتحادیوں نے آپ کو کہیں پر بھی مایوس نہیں کیا. اگر آج اپوزیشن والے عدم اعتماد کی تحریک پیش کر رہے ہیں یا باتیں ہو رہی ہیں تو وہ آپ اپنے رینکس کو چیک کریں, اپنے رینکس کو دیکھیں کہ آپ کے رینکس میں تو گڑبڑ نہیں ہے کہیں. اور یہ بات میری ضرور ہوئی ہے ان سے, اور یہی میں نے ان کو کہا ہے کہ جی آپ مہربانی کر کے اپنے رینکس کو چیک کریں. اتحادیوں نے تو آپ کو آج تک پریشان نہیں کیا. چیمہ صاحب رینکس میں کیا ایشو نظر آ رہا ہے آپ کو؟ سر یہ تو وہ بتا سکتے ہیں نا جن کے لوگ گئے ہیں یا نہیں گئے, یا اپوزیشن والے دوست بتا سکتے ہیں
कि कितने लोगों ने उनसे राब्ता किया, कितनों ने नहीं किया। नहीं, लेकिन चीमा साहब आप साथ उनको ये कह रहे हैं कि रैंक्स में चेक करें, साथ आप ऑपोजिशन के साथ मुलाकातें भी कर रहे हैं, तो वो परेशान तो होंगे ना कि भाई मेरे एक इत्तेहादी जाके ऑपोजिशन के लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं। किसी गैर पाकिस्तानी से मुलाकात नहीं की। अब पाकिस्तान के लोग हैं, सियासतदान हैं, पाकिस्तानी हैं, अगर उनसे मुलाकात कर ली है तो कोई अचंभे की बात नहीं है मंसूर अली खान। बात यह है कि पॉलिटिशियंस एक दूसरे को मिलते रहते हैं, और जब इस तरह के हालात हो, मुल्क में हुकूमत के खिलाफ, वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश हो चुकी हो, तो ये एक लम्हा फिक्रिया होता है हर किसी के लिए। उन्होंने मिलना होता है, एक दूसरे से डिस्कशन करनी होती है, प्रिवेलिंग सिचुएशन को असेस करना होता है, कभी हालात किस तरफ जा रहे हैं, क्या सूरत हाल है, इनको कैसे कंट्रोल। अच्छा, मैं अगर चीमा साहब, मैं अगर ये बात कहूं कि जी काफ लीग जो है वो ऑपोजिशन के इस पूरे प्लान को भी कंसिडर कर रही है, तो क्या ये मैं गलत कहूंगा या ये सही होगा? क्या क्या कंसिडर कर रही है? कि ऑपोजिशन ने जो भी ये तरीके अदम-ए-इत्तेमाद का प्लान बनाया हुआ है उसकी ऑप्शंस को भी कंसिडर कर रही है, तो क्या ये कहना होगा ये सही होगा? नहीं, देखें, नहीं, मैंने कल प्राइम मिनिस्टर साहब को कैटेगरिकली ये गुजारिश की थी कि आप इत्तेहादियों से परेशान ना हो, इस घड़ी तक इत्तेहादियों ने आपको तंग नहीं किया। अच्छा, आपके रैंक्स के लोग अगर अदम एतमाद वाले दिन अगर आपके 15-20 लोग उठकर दूसरे कैंप में चले जाते हैं, तो फिर इत्तेहादियों का क्या पूरा है कि इत्तेहादी जो है वो आप देखिए, बात सुने, इसको जरा ठंडे दिल से आप सोचें, 3.5 साल तमाम तर रिजर्वेशंस के बावजूद, तमाम तर प्रॉब्लम्स के बावजूद, जब भी प्राइम मिनिस्टर साहब क्राइसिस में आए हैं, इत्तेहादियों ने इनका साथ दिया। अगर अब इनके अपने रैंक्स, अपने 15-20 लोग छोड़कर चले जाएं, तो फिर भी आपने अगर इत्तेहादियों के कंधे पर रख के बंदूक चलानी है कि जी इत्तेहादी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें कि हम आपके साथ हैं, इत्तेहादी खुलकर बयान दें, इत्तेहादी ये करें, तो भाई हम भी पॉलिटिशियंस हैं। तो नहीं, मैं चीमा साहब, इसका मतलब है कि अगर 15-20 लोगों ने वाकई छलांग मार दी, दूसरी साइड पे चले गए, तो फिर काफ लीग भी अपने मुस्तकबिल का फैसला करेगी, ये कहना ठीक है? तो पहले दिन से हम कह रहे हैं कि हम अपने मुस्तकबिल का फैसला, हमने इख्तियार चौधरी पराई साहब को दे दिया हुआ है, जो उनका फैसला होगा पूरी पार्टी के लिए वो एक मुत्तफिका फैसला होगा। अच्छा, ये भी जरा थोड़ा सा बता दीजिए, क्योंकि इस वक्त मेरे साथ मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मेरे साथ ही, जरा ये दोनों भी ये बात सुन लें। ये बताइए कि सारी चीज के अंदर क्या परवेज इलाही साहब के लिए चीफ मिनिस्टरशिप मांगी गई है आप लोगों की तरफ से या नहीं? पहली बात तो यह है जी कि परवेज इलाही साहब के लिए चीफ मिनिस्टरशिप ना हमने पीटीआई से मांगी है, ना ये जो भी हमारे पास आया है, चाहे वो अपोजिशन लीडर से, चाहे वो पीटीआई के लोग थे, जो भी आया है चौधरी परवेज इलाही साहब के पास, उन्होंने ये ऑफर की है। दोनों ने की? दूसरी बात, मंसूर अली खान मुझे ये बताएं, दोनों ने की है? कौन सा शख्स है पाकिस्तान में, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान क्यों स्ट्रगल कर रहा है? इसलिए स्ट्रगल कर रहा है कि वो अपनी दूसरी टर्म सिक्योर करे। अच्छा, हर आदमी अपनी तरक्की चाहता है, हर आदमी अपनी प्रोजेक्ट। नहीं, मैं चीमा साहब पूछ रहा हूं, इन दोनों ने आपको वजारत आला ऑफर की है? मेरी बात सुन लेना, मेरी पहली पिछली बात, चौधरी परवेज इलाही ने डिलीवर किया, उसकी किटी में डिलीवरी है, उसकी किटी में गुड गवर्नेंस है, उसकी किटी में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आज शायद हम महसूस कर रहे हैं कि पंजाब उन प्रॉब्लम्स को कर रहा है। ये इन्होंने सबने ऑफर की है। आप नाम ले, मैं आपको बताऊं किस किस ने ऑफर की है। नहीं, किस ने सर? ये दो ही यहाँ पे हैं, या तो ऑपोजिशन की तीनों जमातें जिन्होंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, या हुकूमत होगी, यही दो पार्टी हैं, और इसके अलावा कौन? तीसरी पार्टी तो सियासत नहीं करती। बिल्कुल इनकी तरफ से ऑफर आई थी। जी सर, सॉरी, दोबारा बोलिए। जी, इनकी तरफ से ऑफर आई थी, बिल्कुल आई थी। ये ऑपोजिशन की तरफ से? जी। तो वो फिर उसके बाद आप लोगों ने क्या जवाब दिया? जी, हमने तो यही देखे, गुजारिश सुन लेना, हमने ये कहा कि हमारा जो फैसला है वो है चौधरी परवेज इलाही साहब ने करना है। चौधरी परवेज इलाही साहब के पास फैसला है तो वो करेंगे। तो वो ये ऑफर सर अब टेबल पे मौजूद है या हट गई टेबल से? सर, ये तो मुझे नहीं पता कि अब टेबल पे मौजूद है कि टेबल से हट गई है। हमने सियासी फैसला करना है, पॉलिटिकल फैसला करना है। ये ऑप्शन देखे ना, मेरी एक सिंपल सी गुजारिश सुन ले जी। अगर पीटीआई की गवर्नमेंट अपने मामला दुरुस्त कर लेती है तो ना हमें ये कोई बादाम रेवड़ियां अपोजिशन से मिलनी है, और ना बादाम रेवड़ियां इन्होंने हमें दी हैं 3.5 साल। ठीक है, तो अपने रैंक सीधे कर लें, अपने मामला को ठीक कर लें, हमें उसमें कोई इतराज नहीं है। जो 2-3 अच्छा, ये चीमा साहब आपकी मौजूदगी का फायदा उठा, आपने कहा ये रैंक्स अपने सीधे कर लें, वैसे रैंक्स वालों की जानिब से कोई पैगाम आया हो?
नहीं, ये पता नहीं जी रैंक्स आप किसको कह रहे हैं, ये तो नहीं, मुझे नहीं वो पता। और भी जगहों पे रैंक्स होते हैं ना, मैं उनका पूछ रहा था कि वहां से कोई वो जो अगर ये पीटीआई वाले अपोजिशन वाले आपके पास बैठे हुए हैं, ये जितने वन पेजर्स हैं ये आप उनसे पूछे, हम तो वन पेजर्स नहीं है। अच्छा, वैसे वन पेज है सर सियासत में? आप एक तजुर्बाकार सियासतदान है, नजर आता है वन पेज, या आपके ख्याल में वो पेज खत्म हो गया? की बुनियाद पे भाई आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि हमने तो कभी नहीं कहा कि हम वन पेजर हैं या हम इस पे हैं या उस पे हैं, ये तो वो बेहतर जवाब दे सकते हैं ना। मलिका बुखारी साहबा आपकी इस बात के ऊपर हंस रही हैं, मैं एक ब्रेक ले रहा हूं। शुक्रिया आपका तारिक बशीर चीमा साहब, एक ब्रेक लेते हैं, फिर मलिका बुखारी साहबा से पूछते हैं कि वो क्यों हंस रही थी। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तारिक बशीर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनके ख्यालात आपने सुने। इससे पहले डिस्कशन हो रही थी वज़ीर आज़म ने जो आज तकरीर की उसके ऊपर, और ख़ास तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से कुछ बड़े सख्त अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए। क्या कहा अपनी तकरीर में, ज़रा सुनिएगा। पहला मेरा टारगेट होगा जो मेरी बंदूक की नशिस्त पे बड़ी देर से उसके ऊपर आया हुआ वो है आसिफ अली जरदारी। दूसरी तरफ आपने देखा होगा मकसूद चपड़ासी वाला, शोबाज जूते पॉलिश करने वाला, वो इसके साथ मिल गया है। मकसूद चपड़ासी वाला, तुम्हारा टाइम भी आ गया है। डीजल, इसको मौलाना कहना गुनाह है। फजलू, मिस्टर डीजल तुम भी तैयार हो जाओ। ये आपने गुफ्तगू सुनी, लेकिन साथ ही साथ इसके अलावा उन्होंने आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के हवाले से भी कहा कि जी आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो को जो है वो आप उर्दू सिखा दें। ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी है नाज बलोच साहिबा, बड़ी सख्त तनकीद थी कराची के अंदर ही, गवर्नर हाउस के अंदर ही बैठ के। क्या कहेंगे इस पे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि बंदूक की निशस्त नहीं होती, बंदूक का निशाना अलबत्ता होता है। तो औरों की उर्दू दुरुस्त करते करते शायद वजीर आजम साहब जो है वो अपनी उर्दू जो है भूल गए कि कितनी सलीस होनी चाहिए। व्हेन अ प्राइम मिनिस्टर स्पीक्स, उनका एक एक अल्फाज जो है वो मॉनिटर होता है, वो सुना जाता है। हमें अफसोस है, बहुत अफसोस है, और मुझे ज्यादा दुख इस बात का है कि मेरी बहन मलिका बुखारी जस्टिफाई कर रही हैं इन तमाम चीजों को कि एक प्राइम मिनिस्टर को दूसरे लोगों को जिस तरह जातियात पे हमले करके और जिस अलकाबात से लोगों के नाम बिगाड़ना, लोगों को गालियां देना, चोर और डाकू कहना, ये किसी तहजीब याफ्ता माशरे में आपको ये चीजें नजर नहीं आती। और बीइंग अ वुमन, मैं सख्त मजम्मत करती हूँ ऐसे अल्फाजों की, और मैं एक्सपेक्ट कर रही थी कि मेरी बहन मलिका बुखारी भी खुद एक माँ है, उनकी भी वो भी एक फैमिली ओरिएंटेड खातून है। क्या उनको वो उनके अपने बच्चों को वो ये तहजीब सिखाएंगी कि इस तरह की गालम गलोच की जो है सियासत हो रही है? और जो ये बदतहजीबी का रुझान है, इससे कोई भी इस शरारत से महफूज नहीं है। आप यकीन कीजिएगा कि खवातीन जो सहाफी हैं वो तौबा तौबा कर रही हैं कि वो भी इस शर से महफूज नहीं है। रातों रात ट्रेंड चला के किसी को आप चुड़ैल बना देते हैं, किसी को आप किस अलकाब से जो है वो अलकाबात देना शुरू कर देते हैं। खुदारा सियासत करें, और सियासत जब खत्म हो जाती है ना, जब किसी के पास कुछ होता नहीं है मुद्दा बयान करने का, तो फिर आगे से गालम गलोच होती है। कल ही बिलावल साहब जो कि उम्र में बहुत छोटे हैं प्राइम मिनिस्टर से, उन्होंने बार बार कहा कि हमारी कोई जाती जंग नहीं है, हम तो अवाम की दुश्वारियों को कम करने निकले हैं, हम इस मुल्क को सही रास्ते में ले जाने के लिए निकले हैं, हम करप्शन के खात्मे के लिए हम बात कर रहे हैं। इनका मंत्रा था करप्शन का खात्मा। आज ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल बताता है, तमाम रिपोर्ट आदाद शुमार बताते हैं 13% करप्शन के अंदर मजीद इजाफा हुआ है, गिरावट हमारी इंडेक्स में दोबारा हुई है। तो आप तो मुल्क बचाने निकले थे, आप तो करप्शन का खात्मा करने निकले थे, लेकिन क्या हुआ उस बीआरटी का, क्या हुआ मालम जबा का, क्या हुआ चीनी चोरी का? हम कहते हैं आपने अवाम के जेब में डाका डाला। हम आपको गाली नहीं दे रहे, हम कह रहे हैं आपने पेट्रोल की कीमतों में अवाम के जेब में डाका डाला, आपने बिजली की कीमतों के इसकी सूरत में अवाम के जेब में डाका डाला, आपने दवाओं की सूरत में दवाओं की कीमतों में 500% इजाफा करके अवाम के जेब में डाका डाला। हम ये कहते हैं आपको, आप आगे से गालियां देते हैं। तो बात यह है कि जब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ये कहे कि जी मैं नहीं छोड़ूंगा, मुल्क का प्राइम मिनिस्टर कहे कि जी ये एक आलमी साजिश है, तो फिर सवाल ये उठता है मंसूर, सवाल ये उठता है कि पंजाब में कौन सी फिर आलमी साजिश हो रही है? आपके अपने मेंबरान जो है वो आपके अपने चीफ मिनिस्टर बोजदार वसीम अकरम प्लस के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मैं आ गया जी, जवाब आ गया। मैं जरा डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब से एक बात पूछना चाहूंगा। डॉक्टर साहब, ये जिस स्पीच की हम बात कर रहे हैं, इसके अंदर एक बड़ा संगीन इल्जाम वजीर आजम ने लगाया है,
اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک ایم این اے آئے اور انہوں نے کہا کہ جی مجھے 20 کروڑ روپے کی آفر ہوئی ہے، تو میں نے کہا کہ لے لو، کوئی مسئلہ نہیں، اس سے جا کے وہ ان کو غریبوں میں بانٹ دینا اور اس سے لنگر خانہ بنا دینا. تو 20 کروڑ روپے کی سر وہ آفر کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. جی پہلے تو ابھی آپ نے پروگرام کے شروع میں امام علی کا تذکرہ ہماری دوست ملکہ بخاری صاحبہ نے کیا تھا، تو رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں کے متعلق کیا کہا گیا ہے. اور اب آپ مجھے بتائیے کہ وزیر اعظم خود کھڑے ہو کر عوام کو یہ کہہ رہے ہیں کہ رشوت لینا ٹھیک ہے، رشوت دینا تو غلط ہے مگر رشوت لینا ٹھیک ہے، آپ رشوت لے لیجئے. یہ وزیر اعظم تلقین کر رہے ہیں قوم کو. نہیں سر، وہ تو غریبوں میں بانٹ دینی تھی نا، اپنے لیے تو نہیں رکھنی تھی انہوں نے ڈاکٹر صاحب. جی میں تو اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ رشوت لے کے کہیں رابن ہوڈ سنڈروم ہو آپ کو، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی رشوت آفر کرے اور آپ بول رہے ہیں کہ میں تو بانٹ دوں گا بعد میں، تو آپ کو رشوت لے لینی چاہیے. یہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے. ٹھیک. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے تو فوری طور پہ اس کو الیکشن کمیشن کے نوٹس میں لانا چاہیے. فوری طور پہ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ ثبوت کے ساتھ ایک کم از کم FIR درج کروائیں اور یہ ثابت کریں کہ ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ اس سے ہماری پوری پولیٹیکل سپیس متاثر ہوتی ہے اس طرح کی گفتگو سے. یعنی پوری پولیٹیکل سپیس جو ہے وہ ملائن ہو جاتی ہے. اور لوگ گلی گلی میں جب وزیر اعظم یہ کہتے ہیں، اگر میں بھی آج اس کا جواب دوں کہ یہ ایسی چیز کوئی کر رہے ہیں تو کیا ہوگا کہ آج شام کو ہر گلی کے اندر یہی گفتگو ہو رہی ہوگی کہ سیاستدان سوائے رشوت دینے اور رشوت لینے کے کچھ نہیں کرتے. سیاستدان ماں سوائے اس کے کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ رشوت لے لو اور پھر بانٹ دینا، اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتے. میں سمجھتا ہوں یہ غیر مناسب چیزیں ہیں. اگر واقعی کوئی مٹیریل فیکٹ ہے تو اس مٹیریل فیکٹ کو لانا چاہیے. جیسے میں نے کہا ڈیبیٹ پالیسی پہ ہونی چاہیے. اگر کوئی بری چیز ہو رہی ہے تو اس کو الیکشن کمیشن کے سامنے لائیں. اور سر I have to take a break. یہ جو جن الزامات کی بات ہو رہی ہے، ان الزامات کے علاوہ ایک اور الزام جو لگایا جا رہا ہے بار بار آج بھی شہباز گل صاحب کی جانب سے بھی لگایا گیا، وہ یہی ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ بیرونی طاقتوں کی ایک سازش ہے. مزید بات کرتے ہیں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی، عمران خان صاحب نے اپنی تقریر کے اندر آج یہ بات کہی کہ جی میرے ایک ایم این اے کو 20 کروڑ روپے کی آفر کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ شہباز گل صاحب نے آج ایک مرتبہ پھر کہا کہ بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ یہ طریقے عدم اعتماد لے کر آ رہی ہیں. ملکہ صاحبہ، اس سلسلے میں کیا ثبوت ہے؟ ثبوت جب تک نہیں لے کر آئیں گے اس کو لوگ کس طرح سیریسلی لیں گے اس بات کو؟ دیکھیں، پہلے تو میں ناز بلوچ صاحبہ کی بات کا جواب دینا چاہتی ہوں. انہوں نے وزیر اعظم کے بارے میں ڈائریکٹلی بات کی. دیکھیں، ناز بلوچ صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما ہے، ان کا اردو زبان کے اوپر عبور ہے. میں بھی لندن میں طویل عرصے رہی ہوں، بہت عرصہ رہی ہوں، اور میں نے اردو بولنا سیکھ لی ہے. آپ کے ٹاک شو کے اندر اردو میں بات کر رہی ہوں، تو کسی لفظ کا غلط استعمال کرنا، اس کی پروننسیشن غلط کرنا اور مذکر مؤنث نہ سمجھنا 15 سال کے اندر، اردو زبان نہ سمجھنا اور کہنا کہ میں ملک کا لیڈر ہوں، اس کی نشاندہی کر رہے تھے وزیر اعظم. اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ان کے بارے میں بات کرتے ہیں القابات سے نہیں پکارتے، ہم ان کی کرپشن کی نشاندہی کرتے ہیں. آپ کو 2000 ارب کی مد میں پیسے ٹرانسفر ہو گئے سندھ میں، سندھ کی عوام کو صاف پانی نہیں دے سکے، 52% عوام جو ہے غربت میں رہتی ہے، صحت نہیں دے سکے، تھرپارکر کے اندر بچے غذائی قلت سے مرتے ہیں، لاڑکانہ کے اندر 80 ملین روپیز خرچ ہو گئے. آپ نے وہاں کی عوام کو کیا دیا؟ ہم تو کہتے ہیں کہ آپ کے وزیر اعظم کو بیرونی ملک کے اخبار میں کہا گیا تھا، آپ کے صدر کو، کہ وہ مسٹر 10% ہے. تو آپ کی کرپشن کی نشاندہی آپ کو گالیاں دینا نہیں ہے. کرپشن تو ویسے کسی جمہوری نظام کے اندر ایک گالی ہی سمجھی جاتی ہے، لیکن آپ نے اس کو سینے پہ لگا کے رکھا ہے. آپ کے لیڈر کے اوپر فیک اکاؤنٹس کا جو بڑا سا کیس ہے جو پاکستان کی اعلیٰ عدالت کی سرپرستی میں بنا تھا، وہ نشاندہی کرتا ہے. ناز بلوچ صاحبہ نیڈز ٹو رسپونڈ. ناز بلوچ صاحبہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم بیسکلی کرپشن کی نشاندہی کر رہے ہیں. نام گالیاں اس کا کوئی تعلق، صرف کرپشن کی نشاندہی. ناز بلوچ صاحبہ، دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس لیول پہ سٹوپ کر کے بات کرنا ہی نہیں چاہتی. کسی کی اردو کے اوپر بات کرنا یا کسی کے لہجے پہ بات کرنا، جب آپ کے پاس ڈیبیٹ ختم ہو جاتی ہے، لاجیکل ڈیبیٹ ختم ہو جاتی ہے، آپ نے وزیر اعظم کے بارے میں نہیں بولی، آپ نے کہا نا، تو ہم نے اس کا جواب دیا. یہی تو مسئلہ ہے. آپ لوگ کا مسئلہ یہی ہے. اعظم کے بارے میں کہا نا، تو میں نے بتایا. آپ اپنی بات کریں ملائکہ، میں آپ کی باری میں نہیں بولی ہوں. پلیز آپ بھی میری بات سنیں، تحمل پیدا کریں. یہی مسئلہ ہے نا. تہذیب کا بھی فقدان ہو گیا ہے. گالیاں بھی آپ لوگ دیں، کسی کو بولنے کی بھی اجازت نہیں دیں. یہ کوئی بدماشی لگا کے رکھی ہوئی ہے آپ لوگوں نے.
یہ کون سا طریقہ کار ہے؟ بہت بہت شکریہ. ٹائم ختم. ناز بلوچ صاحبہ اور ملکہ بخاری صاحبہ. ناظرین پروگرام سے اب تک اتنا ہی. اگلے ہفتے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.